अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं इमाम बुकटी। सबसे पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब चैनल बुकटी टीवी सब्सक्राइब करें। आज हम आलमी डे के मौके पर आपको यहाँ पे ऐसे ख़ानदान से भी मिलाएंगे जो आज तक इलाज ना होने की वजह से, हुकूमती इमदाद ना पहुँचने की वजह से, और एक जो नौजवान बच्चा मेरे साथ बैठा हुआ है वो आँखों से माजूर है। आलमी दिन मनाने का मकसद है हम दहशतगर्दी के शिकार होने वाले अफराद को खराज अकीदत पेश करें और उनके साथ इज़हार हमदर्दी करें। आज इस आलमी दिन के हवाले से जिस तरह पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बड़ी जंग लड़ी है और हज़ारों अफराद इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ते हुए जाम शहादत नोश कर चुके हैं और माजूरी का शिकार भी हुए हैं। दूसरी जानब आलमी ताकतें तो कुछ नहीं कर पाती हैं, ना तो आज तक कोई ऐसा बड़ा आलमी सतह पर इंस्टीट्यूट बना जहाँ पर जो इन दहशतगर्दी वाक़यात में जो माजूर होते हैं या इनके कंपनसेशन के लिए या इनके कफ़ालत के लिए कोई ऐसा प्रोग्राम बनाया जाए। दूसरी जानब जब मुल्कों की हुकूमत की जानब से हम देखते हैं तो हुकूमत की जानब से भी ऐसे इक़दामात नहीं किए जाते जिससे इनकी कफ़ालत हो सके और इनके इलाज मुआलजे का बंदोबस्त किया जा सके। इस वक्त एक समाजी रहनुमा भी हमारे साथ मौजूद हैं, बड़ा जमशेद बुकटी, जो सुई में रहते हैं, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, लेकिन इसके अपने ही 3 बच्चे दहशतगर्दी का शिकार हुए हैं। जो सुबह स्कूल जा रहे थे, बारूदी सुरंग का निशाना बने और एक बच्चा माजूर हुआ, एक की टांग उड़ गई, वो माजूर है, दूसरा बच्चा भी माजूरी का शिकार है। तो आज हम जमशेद साहब से पूछेंगे कि 2015 के बाद जब मीर सरफराज बुकटी बलूचिस्तान के वज़ीर दाखिला थे, उन्होंने एक बड़ी जद्दोजहद के बाद एक बड़ा कंपनसेशन मंजूर करवाया था 2015 के बाद कि जो भी दहशतगर्दी का शिकार होगा उसके लिए लाखों रुपए इमदाद दिए जाएंगे। लेकिन ये वो बच्चे हैं जो 2012 में शिकार हुए दहशतगर्दी का, लेकिन इन पर अभी तक किसी जानब भी तवज्जो नहीं दिया गया। और वक्त हुकूमत इस वक्त हमारे नवाबज़ादा गौहराम साहब भी MP साहब हैं, तो ज़ाहिर सी बात है उनको चाहिए था कि वो आज इस आलमी दिन के मौके पर इन दहशतगर्द के शिकार होने वाले अफराद के साथ कम अज़ कम 1 मिनट बैठ तो सकता था अगर वो कोई कंपनसेशन ना दे सके। तो समाजी रहनुमा हैं, हम उनसे इस हवाले से मज़ीद पूछते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया इमाम भाई। सबसे पहले तो मैं आज विक्टिम्स ऑफ टेररिज्म डे है, इंटरनेशनल डे है, उसके हवाले से जितने मुतासरा ख़ानदान हैं, मैं उन तमाम मुतासरा ख़ानदानों से इज़हार यकजहती करता हूँ, क्योंकि हमारे पास सिर्फ़ अल्फाज ही हैं उनकी हमदर्दी के लिए और उनके जो है ना खैरख्वाही के लिए हम दुआ ही कर सकते हैं। देखें, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। 2005 के बाद जो डेरा बुकटी के हालात हैं वो पूरी दुनिया को पता है। यहाँ आए रोज़ धमाके होते थे, लोग ज़ख्मी हुए हैं, सैकड़ों तादाद में जो है ना सैकड़ों के तादाद में लोग ज़ख्मी हुए हैं, माजूर हुए हैं, काफ़ी लोग शहीद हुए हैं। तो इस हवाले से जो जिन ख़ानदानों के लोग ज़ख्मी हुए हैं, काफ़ी उनमें से ऐसे भी ख़ानदान थे कि जिनके वाहिद कफ़ील ज़ख्मी हुए हैं, माजूर हुए हैं, वो माजूरी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो ये मेरे बच्चे 3 बच्चे जो है ना सुबह स्कूल जा रहे थे, मेरे भतीजे हैं। 2012 की बात है कि यारूपट के इलाके में ये सुबह स्कूल जा रहे थे। ये लैंडमाइंस पे चढ़े हैं, तो एक का इसका एक पाँव बिल्कुल गया है, ख़त्म हो गया है, और 2 की आंखें ज़ाया हो गई हैं। इस बच्चे के दोनों आंखें ख़त्म हो गई हैं और एक दूसरा बच्चा है, उसका एक आंख ज़ाया हो गया है। देखें, मैं अपना जो मेरा हालत है मैं उसको देख के यही कहूँगा
کہ کافی لوگ جو زیادہ زخمی ہوئے ہیں ان لوگوں کی کیا حالت ہوگی اگر میرے بچوں کا یہ حال ہے. آج تک مجھ سے کسی نے نہیں پوچھا ہے. میں اپنے آپ کو ڈیرہ بگٹی کا ایک سوشل ورکر بھی سمجھتا ہوں, سوشل ایکٹیوسٹ ہوں. میں پروگراموں میں جاتا ہوں, آفیسران سے ملتا ہوں, ایم پی ایم این اے تک میری رسائی ہے. کافی آفیسران کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے, لیکن میرے بچوں سے آج تک کسی نے نہیں پوچھا کہ آپ کے بچے کس طرح ہیں, کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں, وہ اسکول جا رہے ہیں نہیں جا رہے ہیں. ان کا کوئی امداد کسی نے کیا ہے نہیں کیا ہے. جب سرفراز صاحب آپ نے بات کیا تھا کہ سرفراز صاحب جب انٹیریئر منسٹر تھے بلوچستان کے, اس وقت میں ان کو لے گیا ڈی سی آفس میں. ان کے کمپنسیشن کے جو اپلیکیشن ہیں وہ بھی جمع ہیں. ڈی سی صاحب سے جو ہے نا جو پہلے ڈی سی صاحب گزرے اس کے پاس ہم گئے تھے, ان سے ملاقات ہوئی ہے. سرفراز صاحب کے آفس کوئٹہ میں گیا, ان کے حوالے سے ان کے اپلیکیشن لے گیا, لیکن آج تک کسی نے 1 روپیہ کی امداد نہیں کی ہے. سرفراز کے بعد جب ہمارے ایم پی اے صاحب ہیں گوارام صاحب, تو اس نے بھی آج تک کسی سے نہیں پوچھا کہ بھائی وہ کس حال میں ہیں جو لوگ زخمی ہوئے ہیں. میں اپنے خاندان کے بچوں کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں الحمدللہ ایک سفید پوش خاندان سے ہوں, اور میں نے ان کا جتنا میرا بس تھا میں نے علاج بھی کرایا ہے. ان کے مصنوعی پاؤں بھی لگائے ہیں, 1-2 مرتبہ مصنوعی پاؤں لگایا ہے اس کو, اور اس کو کراچی لے گیا. کراچی لیاقت نیشنل میں اس کی آنکھوں کا علاج کرایا ہے. 3-4 لاکھ روپے ڈاکٹروں کے فیس دیے ہیں, علاج ہوا ہے. لیکن بدقسمتی سے اس کی آنکھیں واپس تو نہیں آ سکی. لیکن میں ایک دکھ ہوتی ہے, ایک افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے حکومتی ادارے جو لاکھوں روپے یہاں ڈیرہ بگٹی میں خرچ کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں, ہم حیران ہوتے ہیں کہ وہ پیسے کہاں خرچ کرتے ہیں, کس کو دے دیتے ہیں. اگر میرے خاندان کا, میرے بچوں کا یہی حال ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ باقی کسی متاثرہ خاندان کو کوئی امداد دی ہوئی ہو, یا ان کی کوئی کفالت کے لیے کوئی بندوبست کیا گیا ہو. دیکھیں, جو بھی یہاں کر رہا ہے, جو بھی مطلب اپنے جو من پسند لوگ ہیں, اگر ان کے لیے کوئی کر رہا ہے تو الگ بات ہے, لیکن اوورآل جو غریب لوگ ہیں میں ان کی نمائندگی آج کر رہا ہوں کہ وہ بہت ہی جو ہے نا مجبوری کی زندگی گزار رہے ہیں, تنگی کی زندگی گزار رہے ہیں. میں کافی بچے ادھر دیکھتا ہوں, میں گھومتا بھی رہتا ہوں, میں کافی بچے دیکھتا ہوں کہ جو معذور ہیں وہ بھیک مانگ رہے ہیں بازاروں میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان تک جو ہے نا آج تک کسی کی رسائی نہیں ہوئی ہے. اگر ان فیملیز کو, ان خاندانوں کو کچھ امداد کسی نے دیا ہوتا تو یقیناً ان کے بچے بازاروں میں بھیک نہیں مانگتے. دیکھیں, میں آپ کے توسط جتنے بھی ہمارے نمائندگان ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ خدا کے لیے جو آپ کروڑوں روپیہ گورنمنٹ آف پاکستان کا پیسہ خرچ کرتے ہیں, ضائع کرتے ہیں, یا کاغذوں کا پیٹ بھر کے وہ پیسے نکالتے ہیں, کرپشن کی نظر ہوتی ہے, تو اس طرح کے جو متاثرہ خاندان ہیں جو معذور ہوئے ہیں, جو دہشت گردی کی نظر ہوئے ہیں, تو خدا کے لیے کہ ان کی طرف توجہ دیں, ان کے خاندانوں کو بھیک مانگنے سے بچائیں. تو میں آخر میں جو ہے نا آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ جی بالکل. اس وقت بھی یہ جو 12ویں سرنگ دھماکوں میں معذور افراد ہیں وہ اب بھی حکومتی امداد کے منتظر ہیں تاکہ ان کی کفالت ہو سکے. بہت شکریہ.